अस्सलाम वालेकुम जी, आपका होस्ट सैयद अहमद आपकी खिदमत हाजिर हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल ये है पाकिस्तान देख रहे हैं। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। पाक फौज के सिपा सलार हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब ने आज एक दबंग किस्म का खिताब किया और इस खिताब के चर्चे हैं, चाहे वो नेशनल लेवल पे हों, चाहे इंटरनेशनल लेवल पे हों, चाहे 13 जमातें हों, चाहे पीटीआई का सेक्रेटरी हो, हर जगह ये बात जबान ज़दे आम है कि आज आर्मी चीफ हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब ने एक समझिए उनके साथ खिताब किया जिन्होंने कल को इस मुल्क की भाग दौड़ संभालनी है। आज उन्होंने बकाया तौर पे कुछ ऐसी बातें भी क्लियर की हैं कि जिसका बड़ी बेसब्री से पूरे पाकिस्तान को इंतजार था। मुझे भी इसका, मैंने भी 2-3 जगह पे ऊपर इस चीज का असरार किया कि ऐसा मामला होना चाहिए था और आज इसका जी इदराक किया गया। पाक फौज की जो खिदमात हैं किसी भी शोबे के अंदर, चाहे पाकिस्तान में सलाबत है खुदा नास्ता, चाहे कोई अर्थक्वेक आता है, चाहे कोई पेंडेमिक आता है, या कोई ऐसी आसमानी आफत आती है, या कोई जहां पे पता है कि अभी कोई पाक फौज के अलावा जो है वो मामला ठीक नहीं होगा, तो उस वक्त पाक फौज सरे फरिश्त और सरे जो है ना जी वो हम भी होती है और बड़े अदब के साथ लोगों को सुन भी रही होती है और अवाम के साथ सीना से सीना मिलाए, कंधे से कंधा मिलाए, कदम से कदम मिलाए चल रही होती है। इस पे किसी किस्म का कोई शक नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान में जो मैं बार बार कहता हूं ना, कार्टून टाइप लोग हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जिनका आज तस्करा भी पाक फौज के सिपा सलार ने किया और मेरा हार है आज एक रेड लाइन भी खींची गई है और जो इस रेड लाइन को क्रॉस करेगा डेफिनेटली, अगर पार्लिमान की एक हद है, अगर सुप्रीम कोर्ट की एक हद है, तो फिर इस अदारे की भी हद है, उसको भी आपको पैमाल नहीं होने देने चाहिए। मगर आज के इस बयान ने डेफिनेटली बहुत सारे, मेरा ख्याल है, मेरा एक तजिया है कि बहुत सारे रूमर्स को खत्म कर दिया। मगर एक जबरदस्त किस्म का जब भी हम इस तरह के वो देखते हैं, हमारे भी बड़े रिलेटिव अल्हम्दुलिल्लाह इसके अंदर हैं, मेरे नाना जी खुद थे, मेरे कुछ बड़े करीबी भी इसके अंदर हैं, तो वो बड़ा एक ना, हम गए थे जिधर आज उन्होंने खिताब किया, कभी हम भी उधर गए थे और उस वक्त क्योंकि इस फील्ड के अंदर नहीं थे, उस वक्त एज का भी बड़ा फैक्टर था, छोटे थे, तो मगर एक उम्मीद थी, अप्लाई भी किया, ना हो सके, वो एक लंबी कहानी है। मगर आज पाक फौज के सिपा सलार ने जो बात की है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। उन्होंने कोट एंड कोट मैं आपके साथ बात करूंगा, दुश्मन अवाम व फौज में दरार डालने की साजिश कर रहा है। ये एक बड़ा सवाल है। अब जानते हैं DGISI, DGMI, DGMO जब चीफ से मिले थे तो उसमें ये बात डिस्कस हुई थी कि राज कुछ लोग हैं इस मामले के अंदर हैं कि कोई ऐसा इकदाम किया जाए जिससे अवाम में और फौज में दरार पैदा हो। और रात को भी जो परवेज साहब के घर पे हुआ है उसके लेकर भी बहुत सारे मैंने देखे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, बहुत सारी ऐसी चीजों को भी डिस्कस किया जा रहा है। तो जो मेरा ख्याल है जिसका आज जवाब देना बनता था जबरदस्त। रावलपिंडी आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब ने कहा कि दुश्मन अवाम और फौज में दरार डालने की साजिश कर रहा है। आज उन्हें जी 147वें PMA लॉन्ग कोर्स, 13वें मुजाहिद कोर्स, 66 इंटीग्रेटेड कोर्स, 6ठे बेस मिलिट्री ट्रेनिंग कोर्स और 21वीं लेडी जबरदस्त लेडी कैडेट कोर्स के कैडेट की पासिंग आउट परेड में खिताब किया और आज जो वो पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में मुनक्कद हुई। तो यह ककूल के अंदर है, यकीन करें वो जब हमारे कुछ जानने वाले गए हैं या वैसे उसको देखा है ड्रामों के अंदर, एक बड़ी जबरदस्त जगह, वो जबरदस्त जगह के ऊपर खड़े होकर एक जबरदस्त बयान आर्मी चीफ ने बकातौर पर यह बात कही है कि पहली और जो खिताब करते हुए कहा कि रियासत का महवर पाकिस्तान के अवाम है, पहली और सबसे अहम जिम्मेदारी रियासती पाकिस्तान के साथ वफादारी और पाकिस्तान की मुसल्लह फौज को तफीज करदा आईनी किरदार से वाबस्तगी है और डेफिनेटली इसके ऊपर किसी किस्म की कोई ऐड भी नहीं होनी चाहिए किसी को। आर्मी चीफ ने कहा कि हमारे लिए अवाम की हिफाजत और सलामती सबसे ज्यादा मुकद्दस कुछ नहीं और कोई फर्ज ये याद रखिएगा मादरे वतन की हिफाजत से ज्यादा अहम नहीं। फौज हमारे अजीम कायद के नजरिए पर अमल पैरा है जबरदस्त, जिसमें जात, रंग, नस्ल, जिन्स और इलाकाई तफरीक नहीं। जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब का कहना था। अच्छा, इनका ना एक बड़ा मजेदार का एक बात है कि जब ये सैयद लिखते हैं तो मैं भी क्योंकि सैयद हूं तो यकीन करें बहुत सारे लोग आते हैं, मगर इनका एक ये तुरा इम्तियाज है कि ये इसके साथ लिखवाते हैं जबरदस्त। अमन के लिए हमारी कोशिशों को किसी सूरत कमजोरी ना समझा जाए, हम अपने मादरे वतन के दफा के लिए किसी भी कुर्बानी से दरे नहीं करेंगे। पाक फौज अपने इस फर्ज को निभाने के लिए हमा वक्त तैयार है। ये तो DGISPR ने भी कहा ना
کہ ہم ایمان کے جذبے اور شہادت کے جذبے سے سرشار ہیں۔ آرمی چیف نے کہا کہ افواج پاکستان کو غیور اور سربکف سپاہی دشمن کی تعداد یا وسائل سے مرعوب نہیں ہوتے۔ یہ اصل بات جو ہے نا کہ دشمن کی تعداد یا وسائل، پتہ ہے وہ حامد میر صاحب نے کہا جی باجوہ صاحب نے 35 صحافیوں میں کہا ہے پیٹرول نہیں ہے، ڈیزل نہیں ہے، ٹینک نہیں چل سکتے، آج اس کا جواب زبردست قسم سے دیا گیا ہے اس صورت میں کہ تعداد یا وسائل سے معروف نہیں ہوتے۔ افواج پاکستان اپنے مضبوط قوتی ارادے، وعدے پروردگار اور اسی کے تابع فرمان ہیں۔ آرمی چیف نے قرآن مجید کی سورۃ بقرہ کی آیت کریمہ کے ایک حصے کی تلاوت کی جس کا ترجمہ ہے کہ کتنی ہی بار ایسا ہوا ہے کہ اللہ کی مرضی سے چھوٹی قوتوں نے بڑی طاقتوں کو شکست دی۔ زبردست قسم کا انہوں نے کہا کہ دشمن ریاست و سماجی ہم ہنگامی کو متاثر کرنا چاہتی ہے، بیشبہ قربانیوں کے نتیجے میں قائم ہونے والے امن کو کسی صورت متاثر نہیں ہونے دیں گے۔ یہ جو آرمی چیف صاحب نے باتیں کی، میرا خیال ہے اس کے اندر وہ ڈی جی آئی ایس پی صاحب کی پریس کانفرنس، وہ باجوہ صاحب کے اوپر چلے وہ ایک حامد میر صاحب نے بات کی، مگر اس کا جواب دیکھیں، بات باجوہ صاحب نے کی تھی مگر سوال پاکستان کے یا حامد میر صاحب کا مگر سوال میری ذات کا بن گیا تھا، آپ کی ذات کا بن گیا تھا کہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ جی ہماری پاک فوج، ہم لوگ اس قابل نہیں ہے کہ ہم جنگ نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، جب وقت آئے گا اگر پاک فوج کو ہماری ضرورت پڑی، اور میں تو اکثر یہ بات ہوں کہ کس کا اکلوتا بیٹا بھی ہو تو وہ پاک فوج میں بھیجنے کے لیے تیار ہے، ہماری ضرورت پڑی یا کسی کی بھی ضرورت پڑی تو ہم بالکل سیسا پلائی دیوار کی طرح اور اس مضبوط چٹان کی طرح ہوں گے کہ جس کو اتنی جلدی ریزہ نہیں کیا جا سکا انشاءاللہ تعالی۔ اور پاکستان ہے تو ادارے ہیں، پاکستان ہے تو عوام ہے، عوام ہے تو پاکستان ہے، پاکستانی عوام ہے تو ادارے ہیں، کیونکہ ہم نے سب نے اس کو احترام سے لے کے چلنا ہے، کیونکہ دشمن میرا حال ہے باہر سے بیٹھ کے بہت سارے ایسے اقدامات کرتا ہے کہ جس کا جواب بڑا ادھر تو کچھ مجبوریاں تھیں جن کی وجہ سے اکثر نا میں دیکھتا ہوں سوشل میڈیا کے اوپر ایسے طوفان بدتمیزی آتا ہے، اور یہ نہیں کہ صرف اس لیے کہ سیاسی ان کی وکٹمائز ہو رہی ہوتی ہے، ویسے ہی کچھ عناصر جو پیڈ کانٹینٹ کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں۔ یہ ایک آپ نے کام نہیں کرنا جو میرے ویور ہیں اور جو ہے نا اس کے معاملہ ٹھیک چلتا ہے۔ جہاں پہ دیکھیں نا وہ تو خود بھی کہتے ہیں کہ جہاں پہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری کوئی صلاح کی ضرورت ہے وہ لازمی کریں، ہم وہ کرتے ہیں اور ہر بندہ کرتا ہے، مگر وہ ایک لیول کی ہوتی ہے، اس سے زیادہ میرا خیال ہے تجاوز کر دینا کسی بھی ادارے کی ایک ریڈ لائن ہوتی ہے، اس کو کراس نہیں کرنا دیے۔ ادھر ہی عمران احمد خان نے بقا طور کے اوپر یہ بات کہہ دیا، فواد چودھری صاحب نے کہا جی کہ گو کے پرویز صاحب کے گھر کے اوپر حملہ کیا ہے، مگر اس کے باوجود بھی ہم نے مذاکرات کے عمل کو جاری رکھنا ہے، اس کو سبوتاش نہیں ہونے دینا، اور کچھ لوگوں کی کوشش ہے کہ اس کو سبوتاش کیا جائے۔ ادھر اگر نگران وزیر کی بات کی جائے تو ان کے عزیز چودھریوں کے انہوں نے محسن نقوی سے رابطہ کیا، انہوں نے بالکل ہاتھ کھڑے کر دی کہ ہم نے نہیں کیا۔ وزیر داخلہ پاکستان کے رانا ثناء اللہ صاحب نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، انہوں نے بقا طور پر یہ بات کی ہے کہ جناب میں نے تو کچھ کیا ہی نہیں، اگر ان کو گرفتار کرنا تھا وہ ذات بھی باہر گھوم رہے تھے، ان کو سوت کر لینا تھا، مگر عمران خان صاحب نے میرا خیال ہے صبر کا امتحان پاس کر لیا، تو آج کو بڑا اناؤنس کر سکتے تھے۔ اور اس وقت میرا خیال ہے عمران خان صاحب کو صبر کی زیادہ ضرورت ہے ایز کمپیئر ٹو تھوڑا سا ایگریسو ہونے کی، تو مذاکرات منگل کو ہونے ہیں، منگل کو کٹی کٹا نکل آنا ہے، کیا ہونا ہے، مگر ابتدائی عشق خیر ہوتا ہے کہ آگے دیکھے ہوتا ہے کہ ابھی تک کا بلاگ تھا، ابھی تک کی اپڈیٹ تھی۔ بلاگ یہ ویڈیو پسند ہے تو پھر چینل کو لائک سبسکرائب اپنے دوستوں سے شیئر کر لیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے ہوسٹ کو جدید اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم۔